अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। आज सिंध हाई कोर्ट से जो अहम तरीन खबरें हैं वो इस वीडियो में आपके सामने रखूंगा। दो बहुत ज़्यादा मफाद आमा से मुताल्लिक़ हैं, बहुत ज़्यादा अहम तरीन खबरें हैं कि एक तो लाखों रुपए जिस तरह सरकारी अखराजात होने के बाद फिर ये करप्ट अनासर को या उसके बाद कोई क्रिमिनल को गिरफ़्तार किया जाता है, उनके खिलाफ केसेस बनाए जाते हैं, लेकिन जो नाअहल सरकारी वकला हैं उनकी वजह से रियासत केस हार जाती है और जो सरकार है वो केस हार जाती है, उनकी केसेस की सही मानों में पैरवी नहीं होती। आज उनको बेनकाब भी करेंगे और अदालत की जो ऑब्जर्वेशन है वो मुकम्मल ऑब्जर्वेशन भी आपके सामने रखूंगा। और उसके बाद फिर ऐसे कौन कौन से लोग हैं जिनकी पुष्पनाही पे ये सब कुछ होता आया है और उसके बाद फिर रियासत हमेशा नाकाम होती है। और उसके बाद फिर चाहे करप्ट अनासर हों, दहशतगर्द हों, या उसके बाद संगीन नोयत के मुकदमात में जो लोग मुलविस हों वो विक्ट्री का निशान बनाते हुए बाहर आ जाते हैं। हालांकि उनके खिलाफ हमारे तमाम इदारे, चाहे FIA हो, नैब हो, पुलिस हो या दीगर जो इन्वेस्टिगेशन के इदारे हैं, वो केसेस मजबूत बनाते हैं, लेकिन नाअहल सरकारी वकला की वजह से मुलजमान जो बरी हो जाते हैं। वो केस खास तौर पर बड़ा अहम है। उसके बाद फिर शजील मेमन साहब को मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त मिल गई है, हालांकि उनको बड़ी मुश्किल थी, यहाँ पाकिस्तान लाया गया था। बहरहाल वो पाकिस्तान से जाने की उनको अदालत ने इजाज़त दी है, उनकी अदालत का हुक्म है, लेकिन प्रोसिक्यूशन की जानिब से भी काफ़ी एतराज़ात किए गए। उसकी मुकम्मल तफसीलात रखनी है और शजील मेमन के खिलाफ नैब ने अब तक क्या क्या कार्रवाई की, कितना पैसा उनके ऊपर है, वो सारी तफसीलात भी आपके सामने रखूँगा जो उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं। इसके अलावा मफाद आमा के और भी बेशुमार केसेस हैं, तफसीलन आपके सामने रखता हूँ वीडियो चाहे ताकि लंबी ना हो, मुख्तसर उसको रखूँ। बाज़ लोग आज भी तकरीबन 300 से ज़ायद कराची से जो शहरी हैं वो लापता हैं। उनकी बाजियाबी से मुतालिक सिंध हाई कोर्ट में दरख्वास्तें ज़ेर समात हैं। शहरी एक तहर ज़मान जो कि सेंट्रल जेल से लापता हुआ था, और इस तरह और भी कई लोग हैं जिनकी दरख्वास्तें दायर होती हैं। किसी का बेटा, भाई, शोहर या कोई ना कोई रिश्तेदार जो है वो अदालतों में दरख्वास्त दायर करता है कि सेंट्रल जेल से जो उनका जो अजीज़ था वो उसको या तो बरियत या ज़मानत पर रिहाई के बाद रिहा हुआ, जेल से बाहर नहीं आया और जेल से ही गायब कर दिया गया। तो ये ताहिर ज़मान की दरख्वास्त भी कुछ इसी नोयत की है। उनके जो वकील हैं ताहिर ज़मान के हारून शेख साहब, उनकी जानिब से दरख्वास्त दायर की गई थी कि 2018 में जनवरी 2018 में जो है वो ATC नंबर 18 ने जो है वो इस ताहिर ज़मान को रिहा करने का रिलीज़ ऑर्डर जारी किया था। उसके बाद फिर उसी डेट को ही तकरीबन 20 से ज़ायद और कैदियों को भी रिहा किया गया, और ताहिर ज़मान के जो समेत 5 और मार्च को थाने में जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज थे उनको भी रिहा किया गया, और वो पाँचों के पाँचों सेंट्रल जेल के जो गेट है वहाँ से ही वो बाहर नहीं है, लेकिन अंदर से लापता हो गए। ताहिर ज़मान अब तक वापस नहीं आया, लेकिन कुछ और उसके साथी जो उस दिन लापता हुए तो वो वापस आ गए हैं। बहरहाल अदालत ने, सिंध हाई कोर्ट ने SP इन्वेस्टिगेशन को हुक्म दिया था। आज इंतहाई हैरान कुन और बड़ी तफसीली रिपोर्ट जो है वो अदालत में जमा कराई गई है, जिसमें काफ़ी अहम तरीन इंकशाफात हुए हैं, जिसमें ये बात वाज़ेह हो रही है, साबित हो रही है कि जो सेंट्रल जेल के सुपरिटेंडेंट हसन सैतो और दीगर जो लोग हैं किसी न किसी तरीके से शहरियों की गुमशुदगी में उनका हाथ होता है, या वो किसी न किसी तरीके से उनको इल्म ज़रूर होता है कि कौन सा इदारा या कौन सी एजेंसी जो है वो लेकर जाती है, और वो साल साल शहरी जो है वो लापता रहते हैं। SP इन्वेस्टिगेशन की जानिब से जो रिपोर्ट अदालत में पेश की गई है वो उसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ। जो उसका मतन है तो आपको फिर पूरी पिक्चर जो है वो वाज़ेह हो जाएगी, क्योंकि मैं कोशिश करूँगा कि जो कुछ उस जवाब में लिखा हुआ है वही मैं आपको बताऊँ, ना कि कोई अपनी तरफ से कोई ऐसी बात कर दूँ जिसकी वजह से, चूँकि मामला हसास भी होते हैं तो उसमें कुछ मज़ीद कोई गड़बड़ सामने हो या मज़ीद मेरे अल्फाज की वजह से मुल्क को नुकसान हो, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं चाहता। उसमें जो SP इन्वेस्टिगेशन फ़िरोज़ाबाद ने वो अपने जवाब में कहते हैं कि सुपरिटेंडेंट ऑफिस से बताया गया है कि 30 जनवरी 2018 को जो रिहा किए गए कैदी है उनकी फ़हरिस्त हमने हासिल की, और उन्होंने कहा कि ATC 18 ने जो 29 जनवरी 2018 को 5 मुल्ज़मान के जो है वो रिलीज़ ऑर्डर जारी किए, और फ़हरिस्त के मुताबिक 30 जनवरी 2018 को लापता जो शहरी ताहिर ज़मान था उसको जो है वो समेत 20 कैदियों को जो है वो रिहा किया गया, और ताहिर ज़मान समेत 5 मुल्ज़मान जो है मौजको थाने में इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज थे, और यहाँ होने वाले 5 जो शहरी हैं वो उसी दिन यानी कि लापता हो गए थे सेंट्रल जेल से ही। और कुछ अरसे बाद शहरी एक फरहान सदीकी और दुर मोहम्मद जो थे वो वापस आ गए थे। वापस आने वाले 2 कैदियों के बयानात पुलिस का कहना है कि हमने रिकॉर्ड किए हैं, और दोनों अफराद ने अपने बयान में कहा कि रिहा होने के बाद जेल का जो माड़ी गेट है उसमें चंद नामालूम अफराद जो थे वो इनको गाड़ी में डालकर जो है वो ले गए थे नामालूम मकाम
کام پر لے گئے تھے اور 8 سے 9 ماہ بعد جو ہے دونوں افراد کو جو ہے وہ رہا کیا گیا اور 5 جو ملزمان کے جو رشتہ داروں کے بیانات بھی پولیس کا کہنا ہے کہ ہم نے درج کیے اور ان کا کہنا ہے کہ یہ سارے لوگ جیل سے باہر ہی نہیں آئے تھے اور پولیس کا کہنا ہے یعنی کہ جو انویسٹیگیشن کے ادارہ ہے ان کا کہنا ہے کہ ہم نے سینٹرل جیل کے جو سینئر سپرنٹینڈنٹ نے حسن سہتو ان کا بیان بھی قلم بند کیا ہے اور حسن سہتو کا کہنا ہے کہ ہم نے طاہر زمان اور اس کے ساتھیوں کو جو ہے وہ جیل سے رہا کر دیا تھا اور سینٹرل جیل کے اطراف میں جو کیمرے لگائے گئے ہیں تقریباً 32 CCTV کیمرے لگائے گئے ہیں اور ان کے اندر جو کیپیسٹی ہے ریکارڈنگ کی یہ دلچسپ انکشاف ہے سمجھ آیا کسی کو تو تقریباً 2000 GB ہے. ان کیمروں میں 2 سے 3 دن کا جو ریکارڈ ہے وہ صرف محفوظ رہ سکتا ہے, زیادہ ریکارڈ یہاں محفوظ نہیں رہ سکتا اور دیگر جو 5 کیمرے ہیں جو کیمرے ہیں ان کا ریکارڈنگ جو ہے صرف 14 دن تک کی جو ہے محفوظ رہ سکتی ہے ریکارڈنگ جو ہے اور اس کے بعد سینٹرل جیل کے باہر جو لگے کیمرے ہیں ان کا 30 جنوری 2018 کا ریکارڈ جو ہے وہ سرے سے موجود ہی نہیں ہے, مطلب اب ان کے پاس کوئی محفوظ نہیں ہے. اور انہوں نے کہا کہ ہم نے جو لاپتہ شہری ان کی بازیابی کے لیے یا ان سے متعلق معلومات کے لیے وزارت داخلہ کو خط لکھا لیکن اب تک اس کا کوئی جواب جو ہے وہ نہیں آ سکا ہے اور دیگر قانون نافذ کرنے والوں کو بھی معلومات ان سے لینے کی کوشش کی گئی لیکن طاہر زمان کا اب تک کوئی پتہ نہیں چل سکا ہے. عدالت نے جو لاپتہ شہری ان کے ساتھ جو مزید جو 2 کا چونکہ بیان ریکارڈ کیا گیا تھا, مزید جو واپس آنے والے شہری ہیں ان کے بیانات ریکارڈ کرنے کا حکم دیا ہے اور اس کے بعد پھر جو ہارون شیخ ہے ان کا کہنا ہے کہ حسن سہتو کی ملی بھگت کی وجہ سے ہی طاہر زمان اور دیگر جو شہری ہیں وہ لاپتہ ہوئے تھے اور اب ان کی بازیابی جو ہے وہ یقینی بنائے. اب عدالت نے چونکہ یہ ریکارڈ کا حصہ بنا لیا گیا اور مزید سماعت پر اب دیگر شہریوں کی بازیابی سے متعلق جو تفصیلات وہ طلب کی گئی ہیں. اس کے بعد پھر ہم آتے ہیں شرجیل میمن کے اوپر. شرجیل میمن کے اوپر جو سابق صوبائی وزیر بھی ہیں اب بھی وہ ایک پاورفل MP سمجھے جاتے ہیں, جعلی رہنما ہے اور ان کا کافی اثر رسوخ حکومت میں بھی سمجھا جاتا ہے. ان کے اوپر سنگین نوعیت کے الزامات مختلف اداروں کی جانب سے بھی ہیں اور اس کے بعد پھر نیب نے جو ان کے خلاف کارروائی کی وہ کارروائیاں بھی کافی ٹھوس ثابت ہو رہی ہیں چونکہ کیس تعطل کا شکار ہے. سندھ ہائی کورٹ سے ان کو گرفتار کیا گیا تھا اور اس کے بعد پھر ضمانت بھی ہوئی اور طویل ایک بحث ہے جو ہم نے تقریباً ہر ڈیٹ جو ہے ان کی کیس کی کور کی. شرجیل میمن کے اوپر 2 الگ الگ ریفرنسز دائر ہو چکے ہیں. ایک ریفرنس حتمی جو ہے وہ تقریباً حتمی مراحل میں داخل ہو چکا ہے, دوسرا جو آمدن سے زائد اثاثہ جات جس میں ان کی والدہ اور اہلیہ اور دیگر جو لوگ ہیں وہ بھی نامزد ہیں, اس میں بھی ابھی کارروائی جاری ہے. لیکن شرجیل میمن کے اوپر ایک اور ریفرنس جو ہے وہ تیاری کے مراحل میں ہے. ان کے اوپر اور قائم علی شاہ صاحب کے اوپر الزام ہے کہ انہوں نے غیر قانونی طور پر اپنے جعلے یا من پسند لوگوں کو انہوں نے محکمہ اطلاعات میں بھرتی کیا تھا. اس معاملے میں تحقیقات نیب کی جاری ہے. شرجیل میمن کی جانب سے سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی تھی کہ ان کی صاحبزادی جو ہے امریکہ کی ایک یونیورسٹی میں زیر تعلیم ہے, وہاں تعلیم حاصل کرنے کے لیے ان کا ایڈمیشن ہوا ہے. 15 اگست کو وہ اپنی بیٹی کو یونیورسٹی کے پہلے روز چھوڑنے کی خواہش رکھتے ہیں. ایک باپ ہونے کی حیثیت سے ان کی خوشی ہوگی, ان کا ایک ان کو جو ہے وہ ایک اس معاملے کے لیے بڑا ان کا ایک ذمہ داری سمجھتے ہیں وہ, تو اس لیے ان کو امریکہ جانے کی اجازت دی جائے. نیب نے جواب جمع کرایا اور نیب نے پوری تفصیلات عدالت میں رکھی نیب پراسیکیوٹر شہباز سوترا کی جانب سے کہ ان کے خلاف 2 ریفرنسز پہلے سے زیر سماعت ہیں اور اس کے بعد پھر مزید انکوائری جاری ہے اور خدشہ یہ ظاہر کیا جاتا ہے کہ شرجیل میمن پہلے بھی ملک سے جس طرح فرار ہو گئے تھے, بڑی مشکل سے یہ واپس آئے تھے, تو اس کے بعد اب ملک سے اگر باہر گئے تو یہ واپس نہیں آئیں گے, اس لیے ان کو ملک سے باہر جانے کی اجازت نہ دی جائے. شہباز سوترا جو کہ نائب پراسیکیوٹر ہیں انہوں نے عدالت کے سامنے کھلی مخالفت کی کہ ان کو اجازت نہ دی جائے. بہرحال ان کے وکلا کا کہنا تھا کہ وہ باقاعدگی سے عدالت میں پیش ہوتے ہیں, باقاعدگی سے ٹرائل کا سامنا کر رہے ہیں, نیب کے سامنے تحقیقات میں بھی وہ جو ہے وہ پیش ہوتے رہیں, اس لیے ان کو ملک سے باہر جانے کی اجازت دی جائے. اب عدالت نے ان کو 30 دن کے لیے ملک سے باہر جانے کی اجازت دے دی ہے اور کہا کہ ٹرائل کورٹ سے بھی وہ درخواست دے کر یا ان کو عدالت کو بھی انٹیمیٹ کریں اور شرجیل میمن جو ہے وہ ان کو کہا کہ 10 لاکھ روپے کے مچل کے جمع کروا کے عدالت 10 لاکھ کے جو مچل کے ہیں وہ سندھ ہائی کورٹ میں جمع کرائیں گے اور وہ جا سکتے ہیں. اس سے پہلے شرجیل میمن کے خلاف جو انکوائری اور انویسٹیگیشن اور ساری چیزیں ہوئی تھی تو اس میں جو ہے وہ شرجیل میمن ملک نہیں آ رہے تھے. پہلے یہ مطلب حفاظتی ضمانت لیتے رہے, پھر ٹائم گزرتا رہا, پھر ان کی اچھی خاصی اماؤنٹ ضبط بھی ہو گئی تھی سندھ ہائی کورٹ کے, کیونکہ یہ مقررہ وقت پر نہیں آئے تھے کیونکہ ان کو خدشہ تھا گرفتار ہو جائیں گے. اس کے بعد پھر جب کیس چلا ضمانت کا اور ساری تفصیلات ہوئی تو اس کے بعد پھر شرجیل میمن کی ضمانت خارج ہو گئی تھی اور ان کو یہیں ہائی کورٹ سے ان کے ساتھیوں کو گرفتار کر لیا گیا تھا. سب کو میڈیا کو یاد تھا اور یاد ہوگا اور ہم نے پوری کوریج کی تھی, پورا یہ کیس سنا تھا. اس کے بعد پھر
आगे चलते हैं तो काफ़ी अर्से तक वो जेल में रहे। उसके बाद फिर सबको उनकी लाठी, व्हीलचेयर और उसके बाद फिर कमर पे जो बेल्ट बांध कर आना, अस्पताल में दाखिल होना, ये सारी चीज़ें भी याद होंगी। बहरहाल वो फिर किसी न किसी तरीके से उनको सिंध हाई कोर्ट के दूसरे बेंच ने उनको ज़मानत दे दी, लेकिन अब तक ट्रायल का जो है वो सामना कर रहे हैं। अरबों रुपए की करप्शन के इनके ऊपर इल्ज़ामात हैं और संगीन नोयत के इल्ज़ामात हैं, और कुछ अर्सा पहले इनकी अहलिया को भी मुल्क से बाहर जाने की इजाज़त मिल चुकी है सिंध हाई कोर्ट से। उनका भी ये कहना है कि वो चूँकि एक कारोबारी खातून है, वो उनको बाहर आना जाना पड़ता है, तो इसलिए अदालत ने उनको इजाज़त दे दी। उनके खिलाफ भी एक रेफरेंस अदालत में ज़ेर समाअत है। बहरहाल ये तफसील रखने का मकसद ये होता है कि आपको पूरी बैकग्राउंड और पूरा मामला जो है वो समझ आ जाए। उसके बाद फिर और जो मैंने आपको एक बड़ी अहम खबर का बताया था कि अरबों रुपए रियासत और सरकार जो है वो खर्च करती है, और उसके बाद फिर उनको जो है मतलब अरबों रुपए खर्च करती है रियासत सरकार, लेकिन रियासत के जो मामलात हैं वो जो अदालतों में ट्रायल का सामना करते हैं वो हैं सरकारी वकला, यानी कि अटारनी जनरल ऑफिस के मातहत जो कि वफाकी इदारों की जो मामनत करते हैं मुल्क भर में, वो अटारनी जनरल ऑफिस के मातहत जो लोग हैं वो करते हैं, यानी कि असिस्टेंट अटारनी जनरल, डिप्टी अटारनी जनरल, इसी तरह जो अटारनी जनरल ऑफिस के मातहत लोग होते हैं, अफसरान होते हैं, वो जो है वो केसेस की पैरवी करते हैं। बाकी जो सूबाई इदारे हैं उनकी पैरवी जो है वो एडवोकेट जनरल करते हैं, एडवोकेट जनरल के मातहत जो इदारे हैं वो करते हैं। और अगर क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन करानी हो तो उसके लिए प्रोसिक्यूटर जनरल और उनके मातहत जो डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल, इस तरह असिस्टेंट और दीगर जो लोग हैं वो पैरवी करते हैं। अब हैरान कौन तौर पर पहले एक अरसे से, जिस तरह मैं तकरीबन सबको पता है कि 2013 से मुसलसल अदालतों की रिपोर्टिंग कर रहा हूँ, तो जो हुकूमत आती है वो अपने मनपसंद लोगों को जो किसी न किसी तरीके से उनके लॉयर्स विंग होते हैं उनको तैनात किया जाता है। नून लीग के दौर में नून लीग क्या है, पीपल्स पार्टी के दौर में पीपल्स पार्टी के लोग होते थे। अब पीटीआई की इत्तेहादी चूँकि एमक्यूएम है, तो एमक्यूएम के ही वज़ीर कानून है फ़रोग़ नसीम साहब। तो अब सिंध में जो वकला लगाए गए हैं वो ज़्यादातर सरकारी, यानी कि असिस्टेंट अटारनी जनरल, डिप्टी अटारनी जनरल और इस तरह दीगर जो FIA, नैब या उसके बाद फिर वफाकी इदारों से मुताल्लिक़ या वफाकी इदारों के ख़िलाफ़ जो केसेस आते हैं, या वफाकी इदारे जिन मुल्ज़मान के या जिन करप्ट अनासर के ख़िलाफ़ केसेस बनाते हैं, तो असिस्टेंट अटारनी जनरल या उसके बाद अटारनी जनरल के मातहत इदारे जो हैं वो काम कर रहे हैं, केसेस की पैरवी कर रहे हैं। अब उन्होंने जो भर्ती किया है वो तकरीबन ज़्यादातर, यानी कि जो मेरी मालूमात है तकरीबन एक अदाद शुमार अगर मैं गलत ना हूँ तो तकरीबन 99% जो है एमक्यूएम के किसी न किसी तरीके से जो वाबस्ता लोग थे उनको उनकी तकर्री की, उनको भर्ती किया बहैसियत असिस्टेंट अटारनी जनरल। बहरहाल कुछ ऐसे भी लोग हैं जो पहले भी मैं व्लॉग में बता चुका हूँ, जिनके ऊपर जो बानी एमक्यूएम के ख़िलाफ़ जो दर्ज मुकदमात हैं, नाजेबा तकरीर, कौमी इदारों के ख़िलाफ़ उकसाने, यानी कि मुल्क से बगावत और दहशतगर्दी के मुकदमात भी उन लोगों के ख़िलाफ़ दर्ज हैं। उनका नाम मैं फिर नहीं लूँगा, मसलहत की तहत भी समझ लें। इसमें अगर मुझे आप थोड़ा सा ये भी कह सकते हैं कि मैंने शायद इसमें पेशे से शायद वफादारी नहीं की, पहले मैं उनका वीडियो में जिक्र कर चुका हूँ। बहरहाल उनके ख़िलाफ़ मुकदमात भी दर्ज हैं और ऐसे लोगों की वो मुकदमात में पैरवी भी करते रहे हैं। रेंजर्स ने उनको गिरफ़्तार भी किया, वो भी अब आते हैं रियासत पाकिस्तान के केसेस की पैरवी करते हैं। और उसके बाद फिर आज जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ वो इरशाद बंधानी साहब है, जो कि वसीम अख्तर साहब के इंतहाई करीबी समझे जाते हैं, एमक्यूएम के रहनुमा हैं, काबिल एहतराम हैं, हमारे दोस्त हैं, अच्छे से जानते पहचानते हैं। आज जो बड़ा एक सिंध हाई कोर्ट की जो ऑब्जर्वेशन आई सामने, जो सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस के आगा ने जो रिमार्क्स दिए वो हिला देने वाले थे, क्योंकि अदालतों को भी उन केसेस और उन फाइलों और उसके बाद फिर जब प्रोसिक्यूशन मावनत चाहिए होती है या उनकी अदालतों की जब पैरवी अदालतों में की जाती है, तो अदालतें भी उस चीज़ पर डिपेंड करती हैं जो कोई दस्तावेज़ात में लिखा हुआ है उसको मावनत के तौर पर पेश भी किया जाएगा, ताकि जो मुल्ज़मान हैं या जो करप्ट अनासर हैं या जो क्रिमिनल हैं उनके खिलाफ़ कार्रवाई करें। अब आप पेपर की फ़ाइल बना के अगर सामने रख देंगे जज, तो वो जज खुद पढ़ के तो फैसला नहीं करेंगे ना, उनकी पैरवी करनी होगी। अब जो इरशाद बंधानी साहब हैं, जैसे के आगा साहब को उर्दू बोलना नहीं आती, समझते हैं हल्की फुल्की, लेकिन उनको बोलना नहीं आती। उनकी कोर्ट से बड़े बड़े वकला, सीनियर तरीन वकला और सरकारी वकला भी उनकी अदालत में पेश होने से घबराते हैं, परेशान होते हैं। तो इरशाद बंधानी और गुलफराज खटक साहब, जो पहले जिनका जिक्र कर रहा था, उनका जिनके ऊपर केसेस दर्ज हैं जिसमें मुलज़म के तौर पर वो नामजद हैं, गुलफराज खटक साहब ही हैं। पहले वाले जुमला अगर किसी ना सुना हो तो ये सुन सकता है। तो गुलफराज खटक साहब और इरशाद बंधानी साहब की ड्यूटी जो है वो जस्टिस के आगा साहब की अदालत में है। आज स्टेट लाइफ इंश्योरेंस के कुछ साबिक डायरेक्टर से उनके ऊपर जो लाइफ इंश्योरेंस होती थी उसमें घपलों का इल्ज़ाम था, और इल्ज़ाम के बाद बैंक के कोर्ट ने उनको करप्शन साबित होने पर, इल्ज़ाम साबित होने के ऊपर 7 साल जो है वो सज़ा सुनाई थी, जिसमें
ایک کا نام جو ہے وہ میرے خیال میں اگر میں بھولوں نہیں، پیپر پہ لکھا ہوا ہے شاید میں بھول رہا ہوں، ایک عارف کمال تھے جو خاص طور پہ، ہاں عارف کمال، اور ایک شفقت کر کے نام تھا ان کا۔ بہرحال وہ جب پیش ہوئے تو عارف کمال صاحب کے جو وکیل تھے وہ پیش نہیں ہوئے، اور اس کے بعد پھر عدالت نے ان کو سوال کیا، جو ارشاد بھندانی صاحب جو اسسٹنٹ اٹارنی جنرل آف پاکستان ہیں، ان سے پوچھا کہ آپ اس کیس کے بارے میں کیا کہتے ہیں، کیا معاونت کریں گے؟ تو اس پر انہوں نے کہا کہ وہ تو نئے ہیں، تو جس پر جسٹس کے آغا صاحب نے ان کی سرزنش کی اور جھاڑ پلائی اور کہا کہ جس دن سے یہ کورٹ چل رہی ہے، یعنی کہ تعطیلات ختم ہوئی اور نیا روسٹر جاری ہوا، تو اس دن سے تو آپ عدالت میں پیش ہو رہے ہیں، تو آپ نئے کیسے ہیں؟ آپ تو وکیل ہیں اور وکیل کو تو تیاری کر کے آنا چاہیے، تو آپ پھر ریاست پاکستان کے کیسز کی پیروی کرتے ہیں، تنخواہ لیتے ہیں۔ اگر آپ اتنے نااہل اور ناکارہ ہیں شخص، اگر آپ تیاری کر کے نہیں آ سکتے تو پھر آپ کو عہدہ چھوڑ دینا چاہیے۔ آپ عہدہ چھوڑتے کیوں نہیں ہیں؟ اگر آپ کو کیسز کی پیروی نہیں کرنی، آپ اداروں سے تنخواہ بھی لیتے ہیں، ریاست پاکستان سے تنخواہ بھی لیتے ہیں، تو آپ عہدہ چھوڑ دیں، کسی اور قابل شخص کو جو ہے وہ عہدے پر تعینات کیا جائے۔ اب عدالت نے ایف آئی اے کو بھی نوٹس جاری کیے ہیں، اور پھر یہ جو عارف کمال صاحب تھے، ان کو بھی کہا کہ اگر آئندہ سماعت پر آپ کے وکیل پیش نہیں ہوئے تو ان کے خلاف جو سخت کارروائی کی جائے گی، بلکہ سیدھا یہاں سے جیل بھیج دیا جائے گا۔ لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو اگر ریاست پاکستان کے پراسیکیوشن کے وکلا جو ہے وہ صحیح معنوں میں پیروی کریں تو ملزمان، اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ وہ 2010 سے ان کو سزا ہوئی تھی، اگلے کچھ عرصے بعد انہوں نے آ کے سزا معطل کروا کے ضمانت لے لی، اور 11 سال سے وہ کیس جو ہے زیر سماعت ہیں، اور 11 سال سے وہ بیل انجوائے کر رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر اب تک وہ کوئی ایسا پراسیکیوٹر، یہ نہیں کہ ارشاد بندھانی کی میں بات کر رہا ہوں، جتنے بھی 99% جو سرکاری وکلا ہوتے ہیں وہ ان کو کیسز کی پیروی کرنا نہیں آتی، یعنی کہ حتیٰ کہ پیروی کی مہارت کے بجائے کہ ان کو انگلش میں بولنا بھی نہیں آتا، جیسے کہ آغا صاحب کی بات کر رہا ہوں، ان کو کوئی اچھے سے اچھے وکیل ان کی جواب میں نہیں دے پاتے، ان کے امجد سمرو جو ریڈر ہیں وہ اکثر لوگوں کو جسٹس کے آغا صاحب کی جو سوال ہوتے ہیں یا جو پوچھنا چاہتے ہیں وہ ٹرانسلیٹ کر کے بتا رہے ہوتے ہیں، پھر یہ اردو میں جواب دیتے ہیں وکلا، اور اس کے بعد پھر ٹرانسلیٹ کر کے امجد سمرو جج صاحب کے جو ریڈر ہیں وہ دوبارہ کنوے کر رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ ہمارے وکلا کی اور خاص طور پر سرکاری وکلا کی یہ کیفیت ہے کہ ان کو صحیح معنوں میں کیسز کی پیروی کرنا تک نہیں آتی۔ ایک اور پراسیکیوٹر بھی دوست ہمارے جب یہ معاملہ سن رہے تھے تو انہوں نے بھی یہ بات کی کہ ٹھیک ہے آپ اپنے سیاسی کارکنان کو بھرتی کریں، سیاسی لوگوں کو بھرتی کریں، لیکن کم سے کم کچھ نہ کچھ تو لیول کریں کہ کچھ نہ کچھ میرٹ پر جو لوگ ہوں، میرٹ پر پورا اترتے ہوں، ریاست پاکستان کی یا ریاست کی صحیح معنوں میں پیروی کر سکتے ہوں، ان کو تو تعینات کریں۔ ٹھیک ہے اپنے لوگوں کو بھی نوازیں، لیکن اچھے لوگوں کو بھی تعینات کریں تاکہ ریاست پاکستان کی جگ ہنسائی نہ ہو، شرمندگی نہ ہو اس طرح کے وکلا کی وجہ سے۔ بہرحال ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، میں معذرت چاہتا ہوں، لیکن ایک آگے چل کے اس کے ساتھ ساتھ ایک پی بی اے کا کیس تھا، پی بی اے کے کیس میں جو ہے وہ اس میں جو مختلف چینلز کے جو لوگ ہیں، مختلف چینلز کے جو پیمرا لائسنس معطل کرتا تھا، اس میں بھی عدالت نے جو ہے وہ پیمرا کا جو ایک قوانین تھے ان کو معطل کیا ہے اور قرار دیا ہے کہ کوئی ایک شخص جو ہے وہ کسی چینل کا لائسنس معطل نہیں کر سکتا، بلکہ ایک باڈی کے طور پر ہی جو پیمرا کے رولز ہیں، قوانین ہیں، ان کے تحت کارروائی ہو سکتی ہے۔ اور بے شمار کیس ہیں، کیونکہ ویڈیو لمبی ہو چکی ہے، کسی اور ویڈیو میں جو آج مختلف کیسز کے فیصلے ہوئے وہ آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔